बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में एक ऐसे संदूक की बात करने जा रहे हैं कि जिसके लिए आज भी यहूदियों ने माहिरीन आसार कदीमा को दुनिया भर की खुदाई पर लगाया हुआ है। 4 जनवरी 2024 के दिन माहिर आसार कदीमा की एक टीम, जिसकी सरबराही प्रोफेसर हेनरी थॉमस कर रहे थे, उन्होंने दावा कर दिया कि उन्हें एक ऐसी संदूक मिल गई है कि जिसे ताबूत सकीना कहा जाता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ताबूत सकीना क्या है, अहादीस और कुरान की रोशनी में ताबूत सकीना की अहमियत क्या है, पूरी दुनिया के यहूदी इस संदूक के पीछे क्यों पड़े हैं। चलिए सबसे पहले तो बात करते हैं कि ताबूत सकीना क्या है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने शमशाद की लकड़ी का एक संदूक अता फरमाया। ये संदूक 2 गज़ चौड़ा और 3 गज़ लंबा था और बैरूनी हिस्सा सोने के काम से भरा हुआ था। ये संदूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुंतकिल होता होता हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा और आपकी औलाद बनी इसराइल की मलकियत में रहा। लफ्ज़ ताबूत का मतलब संदूक और सकीना का मतलब ऐसा सामान जिससे दिल को सुकून और राहत मिले, यानी इस संदूक में ऐसा सामान था जिसकी बरकत से दिलों को मजबूती और तस्कीन मिलती थी। तफासीर के मुताबिक इस संदूक में तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के घरों और उनकी तस्वीर थी और सुर्ख याकूत पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तस्वीर मौजूद थी। ये याद रहे कि ये तस्वीर कुदरती थी। खैर, ये संदूक बनी इसराइल के ज़रिए जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला तो आपने उसके अंदर अपना असा मुबारक भी रखा। उसके अलावा जितनी लाठी, तौरेत शरीफ के टुकड़े, हज़रत मूसा का लिबास मुबारक, हज़रत हारून का अमामा शरीफ, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी और बनी इसराइल पर नाजिल होने वाले मनो सलवा भी संदूक के अंदर मौजूद थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था। उनकी औलाद बनी इसराइल यानी औलाद इसराइल कहलाई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था, जिनकी नस्ल को हम यहूदियों के नाम से पुकारते हैं। ये संदूक बनी इसराइल के पैगंबरों के पास आ गया। यहूदियों के पहले रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे। ये संदूक उनके ज़ेरे इस्तेमाल रहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जंग में इस संदूक को आगे रखते थे। इससे बनी इसराइल को सुकून नसीब होता था। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद ये संदूक कौम के सरदारों के पास चला गया। ये संदूक बहुत बाबरकत था। बनी इसराइल के लोग इस संदूक को रख कर जो दुआ भी मांगते वो फ़ौरन कबूल होती थी और हर जगह इस संदूक के होते हुए वो जीत जाते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये कौम बदआमालियों में पड़ गई और सरकशी करने लगी। जब लालच, सरकशी और उनका जुल्म हद से बढ़ गया तो अल्लाह ताला ने उनको अज़ाब देने के लिए उन पर कौम अमालिया मुकर्रर कर दी। इस कौम के बादशाह जालूत ने उन पर इंतहाई ज़बरदस्त धावा बोला और उनकी बस्तियां उजाड़ दी, शहरों को जलाकर राख के ढेर बना दिया और उनका ताबूत सकीना छीन कर साथ ले गया। मुफस्सिरीन के मुताबिक उसने उस ताबूत को गंदगी के ढेर पर फेंक दिया। ताबूत की इस बेहुरमती पर अल्लाह की तरफ से कौम अमालिया पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। जिस शहर की गंदगी के ढेर पर यह संदूक फेंका गया था, उस शहर में एक अजीब सी वबा फूट गई, ऐसी वबा कि जिसका कोई इलाज ना मिल सका। कौम अमालिया ने ये फ़ैसला किया कि ताबूत को किसी दूसरे शहर में मुंतकिल कर दिया जाए। यके बाद दीगरे ताबूत को 5 शहरों में मुंतकिल किया गया, लेकिन हैरान कुन तौर पर 5 शहरों को उस वबा ने अपने कंट्रोल में ले लिया। फिर कौम के अमले ने फ़ैसला किया कि इस संदूक को बनी इसराइल को वापस दे दिया जाए। उन्होंने संदूक को एक बैलगाड़ी पर रखा और बनी इसराइल के शहर की तरफ रवाना कर दिया। उधर बनी इसराइल में हज़रत शुमाइल अलैहिस्सलाम मबऊस हो चुके थे। हज़रत शुमाइल चाहते थे कि वो तालूत को बादशाह बनाएं। चुनाचे उन्होंने अपनी कौम को कहा कि तालूत की सरबराही में जालूत से जंग करें, लेकिन कौम उनका मजाक उड़ाती रही। एक दिन कौम कहने लगी कि अगर आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो फिर हमें पहले हमारी ताबूत कौम अमालिया से वापस लेकर दें। हज़रत शुमाइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी कौम से वादा
کیا کہ کل خود بخود تابوت سکینہ ہمارے شہر آ جائے گا۔ صبح ایسا ہی ہوا اور صندوق ایک بیل گاڑی پر بنی اسرائیل کے پاس پہنچ گیا، جس پر حسب وعدہ انہوں نے اپنے نبی کا حکم مان کر طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ قرآن میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ان سے ان کے پیغمبر نے کہا، اس کی بادشاہی کی علامت یہ ہے کہ وہ صندوق تمہارے پاس آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے سکون اطمینان کا سامان ہے، جس میں آل موسیٰ ہارون کی چھوڑی ہوئی چیزیں ہیں جسے فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اگر تم ایمان والے ہو تو یقیناً اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے۔ تابوت سکینہ دوبارہ حاصل ہونے پر اس قوم کے حالات میں ایک بار پھر بہتری آنے لگی، لیکن ان کے اعمال وہی رہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ اس وقت تک یہ قوم خانہ بدوشوں کی سی نگرانی گزارتی تھی اور تابوت سکینہ بھی ایک خیمے میں ہی رکھا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کے لیے ایک عبادت گاہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا، جسے ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کے مقام پر عظیم الشان عبادت گاہ کی شکل میں پایہ تخمیم تک پہنچایا۔ تابوت سکینہ کو خیمے سے نکال کر اس عبادت گاہ میں رکھ دیا گیا۔ اس عبادت گاہ کے تابوت سکینہ والے حصے میں سوائے انبیاء اور سب سے بڑے عالم کے کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کی انگوٹھی مبارک بھی اس تابوت میں محفوظ کر دی گئی۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام کا زمانہ آیا تو اس وقت یہ قوم اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی تھی کہ اللہ کے پیغمبروں کی تضلیل ان کا معمول بن چکی تھی۔ ان پہ ظلم ان کے لیے عام سی بات تھی۔ اللہ تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہو گیا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 586 سال پہلے کی بات ہے کہ حضرت یحییٰ کی موت کے تھوڑے ہی عرصے بعد عراق کے بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر چڑھائی کر دی اور اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ لاکھوں یہودی جان سے گئے اور لاکھوں کو غلام بنا لیا۔ بیت المقدس کو مکمل تباہ کر دیا اور اس میں رکھے تابوت سکینہ کو قبضے میں لے کر اپنے ساتھ لے گئے۔ یہودی آثار قدیمہ کی باقیات ڈھونڈنے کے بہانے دنیا بھر میں آج بھی اس تابوت کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ فلسطین کا بہت سا علاقہ انہوں نے چھان مارا ہے۔ ان کے مطابق تابوت سکینہ یا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے آس پاس ہے یا یہ مشرق سطحی میں کہیں موجود ہو سکتا ہے۔ اس کے بارے میں کئی اندازے لگائے جاتے ہیں، لیکن حتمی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہ امر طے ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کے حق میں دنیاوی فوائد کے دلیلیں دینے والے دانشور یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں واضح طور پر یہ کہا ہے کہ یہود و انصاری کبھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پروفیسر ہنری تھامس کا دعویٰ سچ ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ صندوق مل چکا ہے؟ ہرگز نہیں۔ یہ سچ تو کچھ دنوں میں کھل کر سامنے آ ہی جائے گا جب اس صندوق کو نمائش کے لیے پیش کیا جائے گا، کیونکہ مسلمانوں کے علماء اور محققین کا یہ ماننا ہے کہ انوکھا صندوق قیامت کے قریب حضرت سیدنا امام مہدی کو ملے گا۔ جب وہ تشریف لائیں گے تو وہ اس وقت صندوق کو فلسطین کی تبریہ نام کی ایک مشہور جھیل سے نکالیں گے، جبکہ ایک قول کے مطابق آپ اسے ترکی کے شہر اناطاکیہ کی کسی غار سے نکالیں گے۔ آج یہودی 2000 سال گزرنے کے بعد دوبارہ فلسطین پر قابض ہو گئے اور پھر سے خود کو سب سے بہتر قوم ثابت کرنے میں سرگرم ہیں، ساتھ ہی ساتھ اس خوش فہمی میں ہیں کہ وہ اللہ کی لاڈلی قوم ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں تابوت سکینہ کو ڈھونڈ کر رکھ دیں اور پھر پوری دنیا کو فتح کر لیں۔ یہ آج بھی مسجد اقصیٰ کی مغربی دیواریں جو کہ حملے میں بچ گئی تھی، ہیکل سلیمانی کی آخری سمجھ کر ان سے لپٹ لپٹ کر دھاڑیں مار کر روتے ہیں۔ اپنی عظمت کے دنوں کو یاد کر کے رونا ان کی عبادت بن چکی ہے۔ ان کو اپنے مسیحا دجال کے بڑے بے صبری سے انتظار ہے۔ اس کی آمد سے پہلے پہلے تابوت سکینہ کو ڈھونڈنا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔